हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खैरियत हसन भाई? हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह भाई। जी, मैं रसूल बात करता हूँ, पहचाने? कौन भाई? रसूल? हाँ, रसूल है। अच्छा, आखिरी रसूल है या मतलब आखिरी के बाद जो आए हैं वो हैं? जी, आखिरी रसूल है ना आप? नहीं नहीं, एक बार मेरी आपकी रफ़ेदन पे बात हुई थी। अच्छा, मोहम्मद रसूल भाई। हाँ, मोहम्मद रसूल। तो ऐसा बोलिए ना, पहचान लिया? आपने कहा मैं रसूल हूँ, मैंने कहा कि अल्लाह ताला ने मतलब किसी और को रसूल बना के भेज दिया। अच्छा अच्छा। खैर बताइए, और आप नहीं, मैं खैरियत से तो हैं? जी, अल्लाह का फजल है। जी फरमाइए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। क्या आप फ्री है तो कंटिन्यू करें, या बिजी हो तो फिर बात करें? भाई कंटिन्यू क्या करना है? रफा दैन आपके हिसाब से क्या है? मनसूख है, सुन्नत है, वाजिब है, नफिल है, फर्ज है? मैं बताया ना भाई, उस दिन अपना मौक़िफ़ हुआ था और थोड़ी देर अपनी बात हुई थी, और अज़ा होने के बाद आपने चले गए, मतलब बात नमाज से कंटिन्यू करे बोले, फिर थोड़ी बिजी हुई थी, मैं भी थोड़ा अच्छा बिजी अच्छा हो अच्छा गया था। अच्छा। हाँ, तो आपने अब एक भाई बार एक बोलो एक। वो हदीस पेश की थी मुझे कि अल्लाह के जी नबी ने कहा घोड़ों की दुमों की तरह इशारा मत क्या करो, तो उसका मैंने जवाब दिया था। अब उसके आगे आपको कोई बात करनी है? हाँ, और है ना, बहुत है अभी, बहुत सारी बात है उस पे। हाँ बताइए। कंटिन्यू करें, या आप फ्री हैं तो कंटिन्यू कर सकते हैं, या हाँ वरना आप कंटिन्यू तो कीजिए, बिजी जब हैं तक तो। टाइम है तब तक बात कर लेते हैं। नहीं, ऐसा नहीं, मतलब एक आधा घंटा तो आप अगर वक्त निकाल सकते हैं तो ठीक है, वरना फिर कभी इंशाल्लाह। तो भाई आधा घंटे का टाइम है तो आप दिन में फोन कीजिए मुझे। हाँ हाँ, मैं इसीलिए 2 बता रहा हूँ बजे आपको से भाई, पहले भाई कभी क्योंकि भी ना, आप फोन कीजिएगा, मैं इंशाल्लाह फ्री रहता हूँ। हाँ क्यों ना, मैं अब देखो ये डे टाइम है, आपका भी डे टाइम है, मैं समझो। अब इस नहीं, वक्त बे में मैं टाइम की आपको बात नहीं, कॉल असल में करके। ये है ना भाई, कारोबार पे भी मतलब है ना, तो कारोबार भी देखना है, हाँ दीन भी देखना है। जी जी जी, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ भाई, अगर फ्री हो तो बात करें, या फिर कभी इंशाल्लाह। अच्छा नहीं चलिए, बता रहा हूँ तब ना। तक अभी फिलहाल दूसरे टॉपिक पे बात कर लें, थोड़ा आपका मौक़िफ़ जानना था। आप दूसरे टॉपिक को तो, अब मैं तो पहले ये टॉपिक होने के बाद एक दूसरे टॉपिक बात करना चाहता हूँ। नहीं, वो अपना पेंडिंग है, वो इंशाल्लाह हो जाएगी बात। नहीं, हो जाने दो, पहले उसका कंप्लीट हो जाने दो ना। अच्छा, मेरा खाली इतना आपसे पूछना था कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह रफ़ादन के कायल थे, तो आप लोग क्यों नहीं रफ़ादन करते हो? भाई देखिए, सुन्नत और सुन्नत मुतवातिरा, जो सुन्नत मुतवातिरा होती है ना, जो अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु ने बयान की थी हदीस, अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने बयान की थी, और उसके हिसाब से भाई कुरान की सही आयत हदीस और उसके। की बात कीजिए, सही हदीस की। हाँ, सही हदीस ही थे भाई वो। नहीं, अब्दुल्ला इब्ने मसूद वाली जो हदीस है कि रफ़ादन ना करने वाली, वो इमाम हम्म, अबू दाऊद रहमुल्लाह भाई वो रफ़ादन हम्म, ना करने के बाद में उसको लेके आए हैं, और उसके नीचे ही अपने हम्म, कमेंट में कहा है कि ये हदीस, ये एक बड़ी सी हदीस का एक छोटा सा टुकड़ा है जो अपने इन हम्म, अल्फाजों के साथ महफूज नहीं है, और ये ज़ईफ है। हाँ हाँ भाई, एक बार आप अब्दुल्ला इब्ने मसूद, अच्छा, अबू दाऊद की हदीस अगर आप पढ़ें तो उसमें जो तर्क, मतलब पहली तकबीर तहरीमा के अलावा रफ़ाइदन नहीं करने का जो बाब बांधा है उन्होंने, उसमें जिक्र किया है, कई अहादीस जिक्र किए उन्होंने, और नहीं तो उसमें वो कौन उन्होंने सी अबू नमाज थी दाऊद उसमें भाई? वो नमाज का नहीं है हाँ, ना जिक्र। बताता हूँ भाई, एक मिनट रुको ना, कि वो तो उन्होंने हम लोग मानते हैं बताया नमाज थी वक्त। भाई, लेकिन वो जनाजे की नमाज थी। अच्छा, जनाजे की? हाँ, क्योंकि उसी में होती है ना, एक अच्छा, बार अपादान ठीक है करते भाई। हैं। अच्छा, तो अब्दुल ये तो ये तो आपको साबित करना मुख्तलिफ पड़ेगा इसमें। ना कि वो 5 वक्त की जो फर्ज नमाजें थी या सुन्नत थी या नवाफिल हाँ, थी, वो वाली नमाज थी। अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है, तो पहले जो आपका डाउट है उसको क्लैरिफाई करके बाद में आपको बताता हूँ हम्म, इंशाल्लाह। ठीक है। हम्म। तो देखो, उसके अंदर अबू दाऊद की हदीस जो आपने बयान की थी, उसमें कई हदीस उन्होंने लाए उस बात के अंदर, और उन्होंने उस हदीस में यह कहा था कि वर्डिंग, जो बात इसके अंदर आई थी, इसमें आगे पीछे हुआ, ये अबू दाऊद की हदीस में उन्होंने अपनी बात पेश की। और नहीं जब नहीं, आप ये आप तिरमिज़ी भाई की ये हदीस को बहुतान बांध रहे हैं आप मौजूद के ऊपर। आप पहले भाई, एक पढ़ बार आप लीजिए, उसके हदीस बाद ओपन, बोलिए।
हाँ मैंने पढ़ा इसलिए उसमें उतरा हुआ है कि अब्दुल्ला इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु वाली हदीस एक तवील हदीस का एक छोटा सा टुकड़ा है जो अपने इन अल्फाजों के साथ महफूज नहीं है। तो जो मेरे भाई टुकड़े महफूज नहीं है उससे रफा दैन छोड़ने की दलील पकड़ना ये तो बहुत बड़ी बेवकूफ़ी है, जिहालत है। नहीं मेरे साथ में अबू दाऊद की हदीस है, मैं होना है तो आपको स्कैन का भी भेज देता हूँ, पढ़ लेना। जी आप अरबी का जो मतलब भाई वो होता है ना वो नुस्खा आप उसमें देख लीजिएगा, अल्हम्दुलिल्लाह उसमें भी मौजूद है। और वही चीज अगर आप मिशकात में भी देखेंगे उसमें भी मौजूद है। भाई मैं अरबी से भी भेजता हूँ आपको, उर्दू या इंग्लिश में नहीं भेजूंगा। तो आपको मिला नहीं है इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह के कमेंट? मैं देखा है आपने तो बहुत लगाया कहा ना, तो मैं बताता हूँ आपको। नहीं मैं जो बताया था उसमें उनके वर्डिंग जो अच्छा चलिए आपका मानना ये है कि वो हदीस मतलब क्या है, सही है, ज़ईफ है, मौजूद है, कौन सी हदीस है? हाँ वो हदीस के वो उसी हदीस में तिरमिज़ी की अगर हदीस आप ले लें कि पूरी नमाज में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ नहीं उठाया, ठीक है? हाँ बिल्कुल, वो तो हसन हदीस है ना। हाँ हसन हदीस है और तिरमिज़ी रहमतुल्लाह ने हसन कहा उसको, और दारुस्सलाम ने तो इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह वो हदीस को हसन कह रहे हैं और दूसरी जगह वो 10 सहाबियों का अमल बता रहे हैं जिसमें उन्होंने रफादैन किया, और इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह वो खुद रफादैन करते रहे, ठीक। और जो ये हसन जो हदीस आप इसको कह रहे हैं ना, ये पहली चीज तो ये जमहूर उलमा ने इसके ऊपर कलाम किया है और इसको ज़ईफ साबित किया है। खैर मैं ये सब में नहीं जाता हूँ, मैं नॉर्मली आपसे बात करूंगा कि अब्दुल्ला इब्ने मसूद वाली जो हदीस थी उसको इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह ने हसन कहा, तो चलिए मैं भी हसन मानता हूँ, लेकिन उस हदीस से साबित क्या हो रहा है ये आपने जानने की कोशिश की? चलो ठीक है आपको भाई हदीस में ये है कि अब्दुल्ला इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु वो ये कहते हैं क्या मैं तुम्हें अल्लाह के नबी की नमाज का तरीका ना बताऊं? और अल्लाह के नबी ने एक बार रफादैन किया और फिर नहीं किया, ठीक। तो ये तो हम भी मानते हैं अल्लाह के नबी ने एक ही बार रफादैन किया, मान लिया ना। अभी क्या है इसके अंदर रफादैन नहीं करने का, तो एक बार तो हम लोग भी करते हैं भाई। कहाँ भाई आप रुकू जाते हुए सजदा जाते हुए भाई तकबीरे तहरीमा करते हैं, एक ही बार करते हैं, 2 बार हाथों को भाई वो 2 बार या 3 बार हाथों को नहीं उठाते हैं। जब हम लोग रुकू करते हैं तो एक ही बार भाई वो करते हैं रफादैन, वो 2-3 बार नहीं उठाते हैं अपने हाथों को। जब रुकू से उठते हैं तो एक ही बार अपने हाथ को उठाते हैं, रफादैन करते हैं, वो 2-3 बार नहीं करते हैं। तो वही तो भाई ये बताने का भाई ये मकसद था। अब्दुल्ला इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वो कहते हैं कि अल्लाह के नबी एक ही बार रफादैन करते थे फिर नहीं करते थे, यानी कि बार बार मतलब तकबीरे तहरीमा में हमको 10-25 बार रफादैन नहीं करना है, एक बार रफादैन करना है। और रुकू में जाते वक्त एक बार रफादैन करना है, रुकू से उठते वक्त एक बार रफादैन करना है, 2, 4, 10 बार नहीं करना है। होगी भाई मैं बता दूं। हाँ तो आप बताइए, आप लोग मेरे भाई क्या मतलब इस हदीस से क्या साबित करना चाह रहे हैं? उन्होंने कहा पूरी नमाज में वो आपको छोड़ दिया ना आपने, ये तो पूरी नमाज वाला अल्फाज आप अगर हमें दिखा देंगे तो बड़ी मेहरबानी होगी। अच्छा ठीक है, चलो मैं हदीस आपको बता दूंगा और मेरे पास दलाइल भी पूरी नमाज के ही। और दूसरी चीज ये है कि अगर मान लिया जाए अल्लाह के नबी ने एक ही रफादैन किया उसके बाद कोई भी रफादैन नहीं किया तो ये तो हदियों के ऊपर बड़ी भारी पड़ जाएगी, क्योंकि हनफी लोग ईदैन की नमाज में वो एक बार रफादैन करने के बावजूद भी बार बार भाई को रफादैन करते हैं, वित्र की नमाज में भी भाई वो तीसरी रकात में भाई वो रफादैन करते हैं, तो ये तो हदीस को उनका अमल नहीं है। हो गया बता दो। हाँ बताइए ना। भाई आपने जब रफादैन की नमाज 2 रकात की जिस तरह करते हैं, क्या ईद की नमाज उसी तरह पढ़ते हैं? तो ईद की नमाज में भी तो रफादैन है ना। मैं बता रहा हूँ आपको, जैसा आप फजर की 2 रकात फर्ज नमाज करते हैं, रुकू जाते रुकू से सर उठाते, उसी तरह भाई तकबीर पे रफादैन होता है ना, तकबीर पे अल्लाह अकबर कहते हैं तो रफादैन होता है। तो ईदैन की नमाज में जब भाई तकबीरात के साथ आप लोग वो 6 तकबीरात या 12 तकबीरात जब पढ़ते हैं तो रफादैन करते हैं ना, तो अल्लाह के नबी ने तो एक ही बार किया, तो आप लोग बार बार क्यों करते हैं? और वित्र की नमाज में जो तीसरी जो भाई वो रकात में एक्स्ट्रा रफादैन करते हैं ये तो साबित ही नहीं है।
ना सही हदीस से, ना ज़ईफ़ हदीस से, ना सहाबा के आसार से। होगी आपकी बात, जरा मेरी बात भी सुन लिए तो आपको बेहतर होगा कि आप बके बके जा रहे हैं। जी भाई, आपको इतनी इल्मी बात बता रहे हैं, आपके आलिम लोग भी आपसे छुपाते हैं। अरे भाई मैं वही तो आपको पूछा। अच्छा ये बताइए, जब पूरी उम्मत का इज्मा है भाई कि नमाज में रफादान करना चाहिए, ये नमाज की अहम सुन्नत है, तो आप इज्मा के मुनकिर भाई आप काहे के लिए बन रहे हैं? हाँ भाई, उसके अंदर सुन्नत मुतवातिरा यही है ना कि अरे सुन्नत मुतवातिरा भी छोड़िए, इज्मा के आप मुनकिर क्यों हुए? इज्मा का हुआ, इज्मा इस पे भी है ना कि चारों इमाम मेरे भाई इस बात के कायल हैं कि रफादान करना चाहिए। भाई इमाम मालिक रहमतुल्लाह ने कहा उनके नजदीक रफायदन करना ज़ईफ है। हदीस पे हाँ हो गई मेरे भाई। दे दूंगा भाई मौता इमाम मालिक में भाई नमाज के ताल्लुक से इमाम मालिक रहमतुल्लाह एक ही हदीस लाए है, वो रफादान वाली लाए, अब्दुल्लाह इब्न उमर वाली। भाई मैं इमाम मालिक रहमतुल्लाह रफादान के कायल थे, लेकिन वो खुद नहीं करते थे क्योंकि बादशाह ने उनके दोनों हाथ को तोड़ दिया था। भाई मैं वही कह रहा हूँ, उनके नजदीक ज़ईफ है, उनका ही मैं। अच्छा भाई, इमाम मालिक को छोड़िए, इमाम शाफई को छोड़िए, इमाम अहमद बिन हम्बल को छोड़िए, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह रफादान के कायल थे, तो आप लोग क्यों नहीं करते हो रफादान? भाई आप एक काम करो, क्या जिससे आप एक सवाल पूछते जा रहे हो उसका जवाब सुने बगैर भी दूसरा सवाल की नहीं, मेरा एक सवाल खाली, ये लास्ट सवाल है। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह जब रफादान के कायल थे तो आप नमाज में रफादान क्यों छोड़ते हो? हाँ, पहले एक बात, मेरी पूरी बात जरा सुन लो, जरा सबर करो बात में। नहीं मेरे भाई, मुझसे सबर नहीं हो रहा, जल्दी बता दीजिए। जब आपके इमाम रफादान के कायल है तो आप उनके मानने वाले मुकल्लिद भाई रफादान करने वालों से इतना भाई चिढ़ते क्यों हो? नहीं, हम रफायदन करने वालों से चिढ़ते नहीं है, जो रफायदन जो आगे वालों को जो तोहमत लगाते हैं ना उससे चिढ़ते हैं। तो हम तो कहते हैं अल्लाह के नबी के तरीके से नमाज पढ़ो भाई, सही बुखारी हदीस नंबर 604, उस तरह नमाज पढ़ो जैसे अल्लाह के नबी ने पढ़ी है। भाई वो पूरी हदीस पढ़ो भाई, एक बार मेरे को पूरी हदीस मुकम्मल पढ़ो, पूरी मुकम्मल हदीस पढ़ो। नहीं पूरी पढ़ देंगे तो आप मतलब क्या कर लोगे? तो आपको उसका जवाब मिलेगा, आधी पढ़ने से नहीं मिलेगा आपको। हम समझ गए ना आप क्या कहोगे। जो आपके आलिमों ने आपको सिखा के भेजा है ना, अल्हम्दुलिल्लाह सबका जवाब हम दे चुके हैं। अल्लाह के नबी के पास भाई वो नौजवान लड़के आते हैं, वो दीन सीखते हैं। जब दीन सीखने के बाद जब वो जा रहे होते हैं तो अल्लाह के नबी कहते हैं उस तरह नमाज पढ़ो जैसे मुझे पढ़ते हुए देखते हो। तुम में से जो बड़ा हो उसको इमाम बनाओ, तुम में से एक जाके अजान दो। तो अब बताइए इसमें क्या आप कहेंगे? मैं आपको कहा कि पूरी हदीस पढ़ने की। अरे पूरी तो पढ़ी है, अब इसके आगे क्या है मेरे भाई, आप बता दो। पूरी नहीं पढ़ी है, और ये पूरी है मैंने शॉर्ट फॉर्म में आपको बता दिया है। अब अगर इसके अलावा कुछ हो तो आपका जूता मेरा सर। मेरा जूता तो आपके सर पर ही रहेगा, क्योंकि आपने अभी थोड़ा भाई नहीं हो पाएगा, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपनी बात का पक्का हूँ, तो आपका जूता इंशाल्लाह आप ही के मुंह में घुस जाएगा एक दिन। इसीलिए मैं आपको कहा कि पूरी हदीस को आपको पता तो चलेगा। पूरी तो पढ़ी है, अधूरी क्या है? बाकी तो मैंने छोड़ दिया है, आप बता दो ना, इतने बड़े अल्लामा बन रहे हो। पहले हदीसों से बात करोगे तो क्या पहले हदीस के आधी अधूरी हदीस भाई पेश करेगा आपको? हाँ, आधी अधूरी हदीस ही पेश करेगा। हाँ तो पूरा कर दो जरा जाली हदीस, तो हम भी जान जाए तुम कितने बड़े अल्लामा हो। भाई एक मिनट, क्योंकि मेरे पास हदीस वो अभी सामने नहीं, इसलिए मैं नहीं पढ़ रहा हूँ। तो सामने नहीं है तो उसका जो मफहूम है शॉर्ट फॉर्म बता दीजिए ना। सामने तो मेरे भी नहीं है, मैंने भी नहीं आपको उसका शॉर्ट फॉर्म में मफहूम ही बताया है। नहीं, पूरी हदीस सुनने के बाद ही हम इस पे बात करेंगे, जब आपके पास। तो फिर मेरे भाई जब आपको खुद इल्म नहीं है तो भाई उन चीजों के पीछे क्यों भागते हो? नहीं, ऐसी बात नहीं। चलिए क्या हटाइए, इसको हटाइए। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह जब रफादान करने के कायल थे तो आप क्यों नहीं रफादान करते हो? अच्छा, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह रफादान करते थे? नहीं करते नहीं थे, करने के कायल करते थे, करने के कायल थे। करने के कायल थे तो उनका अमल रफादान था। वो कायल थे, मतलब उनके नजदीक रफादान करना गलत नहीं था, क्योंकि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ने कहा था कि जब सही हदीस आ जाए तो वही मेरा मजहब है। तो भाई वो रफादान करने की सही हदीसें इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह तक नहीं पहुंची,
لیکن آپ کے انتقال کے بعد آج کی تاریخ میں ہم سب کو معلوم ہے رفع دین کرنے کی 400 سے زیادہ بھائی الحمدللہ حدیثیں موجود ہیں، صحیح حدیث. تو اب اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ بھی رفع دین کرنے کے قائل تھے، تو حنفیوں کو بھی رفع دین کرنا چاہیے. ہو گیا آپ کی بات، تو میں بتا دوں آپ کو. ہاں جلدی بتائیے. ہاں کہ آپ ایک مجھے ایسی دلائل بتا دیں کہ امام ابو حنیفہ رفع دین کے قائل تھے. پہلی چیز بھائی رفع دین کرنے کے بالکل قائل تھے، کیونکہ صحیح حدیث بھائی ان کا مذہب تھا. اور امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے خود کہا کہ جب قرآن اور صحیح حدیث آ جائے تو میری بات کو دیوار پہ مار دینا. تو الحمدللہ آج صحیح حدیث آ گئی ہے، تو امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے قیاس کو بھائی ہم نے دیوار پہ مار دیا اور ہم نے اللہ کے نبی کی سنت کو اپنا لیا. اوکے کیا ہماری بات نہیں سنتے تم کبھی بھی؟ بکتے جا رہے ہو. ارے کیا بک رہا ہوں بھائی، جو آپ پوچھ رہے ہو بھائی اسی کا تو جواب دے رہا ہوں. اب جواب بھی آپ نہیں سنتے ہو. میرے ابھی مکمل جواب ہی نہیں ہوا، آدھی ادھورے میں آپ نے زبان گیر شروع کر دیا. تو آپ نے بھائی آپ کو اپنے امام کا نہیں معلوم ہے تو اس میں میری کیا غلطی ہے؟ ارے تو پہلے سامنے والا پوری بات بتانے تک رکو، صلاحیت رکھو سننے کی. میری پوری بات ابھی ہوئی نہیں، تم بکتے جا رہے ہو. تم پہلے سنو آگے والے کی بات میں بتاتا ہوں. ہاں جو 400 حدیث آپ نے بتائی تھی وہ 400 حدیث مجھے دیجیے، اس میں 300 حدیث ترک رفع دین کی ہے. ہمارے لیے ایک حدیث حجت ہے، ایک حدیث. ہاں ہمارے لیے ایمان کا یہ پیمانہ نہیں ہے کہ جب ایک عمل کی 1000 حدیثیں آئیں گی تب مانیں گے. ایک بھی اللہ کے نبی کی صحیح حدیث آ جائے گی ہم عمل کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن رفع دین کے تعلق سے تو 400 سے زیادہ حدیثیں موجود ہیں تمام کتاب میں. ایک بھی کتاب میں رفع دین نہ کرنے کی ایک بھی صحیح حدیث موجود نہیں ہے دنیا میں. ہاں ٹھیک ہے، آپ میرے کو 3 منٹ ٹائم دیجیے، میں پوری بات آپ کو بتاتا ہوں. 3 منٹ آپ اپنی زبان نہ اٹھائیں. نہیں ہوتا ہے آپ سے بات کرنے یا نہیں ہوتا؟ 3 منٹ آپ کے اندر خاموش رہنے کی صلاحیت ہے یا نہیں؟ اچھا بول لیجیے میرے بھائی، بول لیجیے، شوق پورا کر لیجیے اپنا. اب میں بالکل نہیں بولوں گا. آپ کو جو بولنا ہے بولو، آپ کا ٹائم اسٹارٹ ہوتا ہے. آپ ٹائم اسٹارٹ ہوتا ہے، اب زبان مت لگتا ہے. آپ نے جو 400 حدیث کہا تھا کہ 400 حدیث میرے کو پیش کریں، پہلی چیز. اور دوسری چیز اس کے اندر 300 حدیث یہ چیز ہے کہ وہ شروع نماز کے رفع دین کرنے کی بات رکوع کے نہیں، اور اس میں 2 حدیث سجدے والے رفع دین کے ہے اور 98 حدیث رفع دین کرنے کے ہے. یہ 400 حدیث کا خلاصہ ہے. اور دوسری چیز امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کیا ترک رفع دین کا عمل کرتے تھے تو اس کی دلیل مجھے ہونا ہے. اور ایک چیز کہ آپ جو ترمذی کی حدیث کو جو حسن مانے لیکن اس کو یہ نہیں عمل پہ کیوں نہیں کہا، کیونکہ اس کے اندر 2 راوی موجود ہے. اور 2 راوی کے حدیث آپ جو تشہد کے اندر انگلی اٹھاتے ہو اس حدیث میں بھی موجود ہے، لیکن اور سینے پہ ہاتھ باندھتے ہو اس کے اندر 2 راوی موجود ہے. لیکن وہ دونوں حدیث صحیح ہو گئے، لیکن وہ 2 راوی کی وجہ سے ترمذی کی حدیث کو آپ نے ضعیف کہا. اگر ضعیف ہونی ہو تو تشہد میں انگلی اٹھانا بھی ضعیف ہے اور سینے پہ ہاتھ باندھنے کی حدیث بھی ضعیف ہے. بس صاحب آپ کو ہو گیا میرے دوست، آپ نے بہت زیادہ زہر اگل دیا. اب آپ کو جھوٹے بہتان باندھنے ہم نہیں دیں گے. بھائی دین آپ کی اماں دہیج میں لے کے نہیں آئی تھی کہ جو آپ کے منہ میں آ جائے آپ بھونکتے چلے جاؤ. پہلے آپ پڑھائی کر لو، اس کے بعد بات کیا کرو. یہ میں لاسٹ وارننگ آپ کو دے رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ دین کو مذاق بھائی نہ بناؤ، علم حاصل کرو اس کے بعد بات کرو. مطلب اپنے مسئلے کو ثابت کرنے کے لیے کہیں کا سر اور کہیں کی ٹانگ جوڑ کے مطلب بھائی مطلب جو کچھ منہ میں آئے گا بات تم بولتے چلے جاؤ گے. راوی کا نام بتا دوں کیا؟ راوی سند متن حدیث کی بات تم کرو گے؟ تم تو مقلد ہو نا میرے بھائی. مقلد اب اتنا بڑا علامہ ہو گیا کہ وہ راوی اور سند اور متن اور ضعیف اور موضوع اور صحیح کی بات کرنے لگا. توبہ. تمہارے حنفی عالم کہتے ہیں کہ مقلد جاہل ہوتا ہے، اس کو قرآن حدیث کا علم نہیں ہوتا ہے، اس لیے وہ اپنے امام کی تقلید کرتا ہے. اور تم اتنے بڑے بھائی وہ مجتہد بن گئے کہ مطلب راویوں کی سند پہ بات کرنے لگے، راویوں کے اوپر جرا کرنے لگے. یا تو اہل حدیث بنو، اس کے بعد میرے بھائی تم کو ادھیکار ملے گا یہ سب بات کرنے کا. ایک مقلد ہو کے تمہیں یہ سب بات کرنا بھائی شوبہ نہیں دیتا ہے. ہو گیا اپنی بات، میں بات کروں؟ ہو نہیں گیا. آپ کی ہمت کیسے ہوئی راوی کے سند متن پہ بات کرنے کی؟ پہلے آپ یہ بتائیے کس نے اختیار دیا آپ کو؟ ہو گیا یہ بتا دوں میں. نہیں ہو نہیں گیا، کس نے بھائی آپ کو اختیار دیا یہ بتائیے. ہاں آپ اگر سنیں گے تو نا میں بتا دوں. چلیے بتائیے آپ کو کس نے اختیار دیا راوی کے صحیح اور حسن اور ضعیف اور موضوع کی بات کرنے کے لیے؟ ہو گیا. ارے ہو گیا نا، بولو جلدی سے.
हाँ 3 मिनट का मैंने पहले टाइम लिया था, उसके अंदर भी आपने 3 मिनट आप जो हक बात थी अपने टॉपिक के ऊपर आप बोलते, आप तो मेरे भाई अपना टॉपिक भूल के उंगली उठाना और ये करना वो करना सब पे आप पहुंचने लगे। अभी हम रफादान छोड़ के आपके हनफी मसलक की जो किताबें उसके ऊपर अभी जाए। मैं आपकी हिदायत में उतरा हुआ है कि रफादान करना सही हदीस से साबित है, और आपकी उसकी हिदायत में उतरा हुआ है कि रफादान ना करने की तमाम जो हदीसें हैं वो आइमा के नजदीक भाई वो ज़ईफ है। तो आप लोग अपने मसलक की बात नहीं मानते हो, तो कुरान हदीस की बात भाई आप मतलब कहाँ से मान लोगे, कैसे मान लोगे? जब मैंने कुरान हदीस की बात की तो तुम्हारे अंदर परेशानी शुरू होगी, इसलिए आप ऐसा बात करते हैं। नहीं, कुरान हदीस तुम समझे नहीं और तुमने बात करना स्टार्ट कर दी, इसलिए मुझे भाई अफसोस हुआ। कुरान हदीस की वही बात करे जो कुरान हदीस को मानने वाला हो, जो कुरान हदीस को मानते ही ना हो और अपनी अक्ल से भाई कुरान को समझ के फैसला करने लगे, तो ऐसे गुमराहों की हम बात नहीं मानते हैं। हाँ, इसीलिए जब हम कुरान हदीस अरे भाई मैं सीधा आपसे सवाल कर रहा हूँ, रफादान ना करने की एक सही हदीस हमें पेश कर दो जिसको तमाम आइमा ने कहा हो कि हाँ ये हदीस सही है और बिल्कुल काबिल एतमाद है, तो इंशाल्लाह हम आज से रफादान करना छोड़ देंगे। और जो ये जो आप लोग लॉलीपॉप देते हो ना आवाम को कि अल्लाह के नबी ने कभी रफादान किया कभी छोड़ा, ये झूठ है। अल्लाह के नबी ने अपने आखिरी जमाने तक रफादान किया। एक भी नमाज ऐसी साबित नहीं है भाई जिसमें अल्लाह के नबी ने रफादान ना किया हो। भाई जिस दिन इल्म के मैदान में बात होगी ना उस दिन मालूम चलेगा कि आप कितने पानी में हो। भाई अगर आप सामने वाले की बात अगर सुनने के काबिल है, या हम सामने वाले की बात तभी सुनेंगे जब वो सच बोलेगा। हम झूठ भाई बर्दाश्त हमसे नहीं होता है, और खासकर अल्लाह के नबी की हदीस के ऊपर झूठ, तौबा तौबा, तो वो तो मुझसे बिल्कुल ही बर्दाश्त नहीं होगा। नहीं होगा तुम लोगों से हक बात, हमेशा हक बात पे आपकी खबर। अरे हक कुरान हदीस है मेरे भाई, तुम्हारे मुंह की बात हक थोड़ी ना है। मतलब तुमने रसूल अपना नाम रख लिया तो क्या तुम वाकई रसूल समझने लगे अपने आप को? मैं नहीं समझने लगे, आप समझे हो तो आपकी गलती है। सुबह ले जाएंगे यार, ये लोग इस्तेमाल कर लेंगे, जानते हो साले को। चलो ठीक है। अच्छा एक बात बताओ मेरे को। हाँ हेलो, खा लो एक बात बता दो, अगर ये रावी हदीस के अंदर ज़ईफ है तो कुरान में उसकी तफसीर ली जाती है या नहीं? भाई आप इतनी डीप में ना जाइए, आप गुमराह हो जाएंगे। आपके आलिमों ने आपको सिखाया नहीं कि जो मुकल्लिद होता है ज्यादा डीप में जाएगा गुमराह हो जाएगा। हाँ, तो आप भी पता नहीं कि डीप में आप इसलिए आप हदीसों के सूर के ऊपर बात करेंगे, मुझसे बताइए मंजूर है? टॉपिक से भागेंगे तो नहीं जरूर। आप मुझसे सही मौजू और हदीसों के सूर के ऊपर बात करने के लिए तैयार हैं? हाँ है ना, इसी पे मैं बात करता हूँ अभी। चलिए ठीक है, अब मैं आपको एक बहुत ही बेहतरीन आपको उसूल बताता हूँ, ठीक है? मेरी बात सुनो। जो भाई जो मुहद्दिस जो हदीस को जमा करता है वो अगर उसके नीचे कमेंट में उतार देता है, आप उसकी बात को छोड़ के अपनी अकल से भाई तशरीह करोगे कि उसका रावी ज़ईफ है तो ये है तो फला है, तो गुड़ा भाग करके आप अपने मन से कोई भी फैसला कर लोगे, तो ये मेरे भाई तुम्हारे घर का उसूल नहीं है, ये हदीसों का फन है। इसके लिए पढ़ाई करनी पड़ती है। मेरा लेक्चर मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह यूट्यूब के ऊपर, ठीक है? क्या अहले हदीस के उसूल जानते हैं? आप उसको सुन लीजिए। ऐसे ऐसे उसूल मैंने बताए हैं ना कि आज तक किसी हनफी आलिम ने भी अपने आवाम को नहीं बताया होगा। तो आप पहले इल्म हासिल कीजिए मेरे भाई, उसके बाद कीजिएगा। आप तो अपने इमाम से सगे नहीं हो तो कुरान हदीस से कहाँ से सगे हो जाओगे? ठीक है, आप लोग का तो वो हाल है कि ऐसा कोई सगा नहीं जिसको ठगा नहीं। आप लोग सबको ठगते हो, और मेरे को अंगूठा चूसने वाला बच्चा ना समझना कि जो भी तुम बोलोगे उल्टा सीधा इधर इधर का कील काल करोगे तो मैं मान लूंगा, ठीक? कभी अपने मसलक के अपने इमाम के कॉल पे तो कील काल करते नहीं हो, और कुरान हदीस की बात आती है तो बराबर कील काल तुमको याद आ जाता है। बकवास अभी है भाई, बकवास नहीं है, ये हक बात है। अब यही तो बात है ना, तुम लोग को बकवास जो होती है वो तुमको दिल लगता है, और जो दीनी बात होती है वो तुमको बकवास लगती है। इसीलिए मैं सुनता हूँ, लेकिन तुम आपके अंदर वो सलाहियत नहीं कि सुनने के आगे वाले की बात। भाई सलाहियत मेरे अंदर अल्हम्दुलिल्लाह है, लेकिन आप में सलाहियत नहीं है कि आप इल्मी अंदाज में कोई सही बात कर पाओ।
اگر آپ کے اندر حق یا رفع دین کرنے کے اوپر اجماع ہے تو آپ اجماع کے منکر ہو، یعنی کہ بھائی آپ کافر ہو گئے. ٹھیک، آپ کی ہدایت میں اترا ہوا ہے رفع دین کرنے کی حدیثیں صحیح ہیں اور رفع دین نہ کرنے کی حدیثیں ائمہ محدثین کے نزدیک ضعیف ہیں، آپ اس کو بھی ماننے کو تیار نہیں ہو، تو آپ مانتے کس کی ہو میرے بھائی؟ سننے تو نہ بتاؤں میں، آپ سنتے ہی نہیں ہے بکواس. نہیں، آپ کی جو ہدایت میں اترا ہوا ہے کیا وہ غلط اترا ہوا ہے، یہ بتا دیجیے. جیسا آپ کے حنفی مسلک کی جو مقدس کتاب ہے ہدایہ شریف، جس کو بنا پڑھے کوئی عالم نہیں بنتا ہے، کیا میرے بھائی کیا اس کو آپ ماننے سے انکار کر رہے ہو؟ اس کی بات کیوں نہیں مان رہے؟ جب میں راستے سے گزرتا ہوں تو کتا بہت بھوکتا ہے تو میں خاموش رہتا ہوں. اگر کتا سائلنٹ ہو جاتا ہوں تو اس کو کچھ بتانے کی کوشش کرتا ہوں. بھائی آپ جتنا میرے بھائی بھوک لیجئے، ٹھیک ہے، میں بھوکتا نہ ہوں میرے اوپر کوئی فرق نہیں پڑنے والا میرے بھائی. اگر آپ ایک بار ریکارڈنگ سن لو کون زیادہ بتاتا ہے اور کس کے اندر تو صلاحیت جس کے پاس زیادہ علم ہوگا وہی تو زیادہ علمی باتیں بتائے گا. اب آپ کے پاس کچھ ہے ہی نہیں، آپ خالی برتن ہو، خود ہی پیٹتے ہو، خود ہی آواز آتی ہے، تو میری کیا غلطی ہے؟ جب بتانا شروع کیا تو آپ کی جگہ اگر کوئی اور ہوتا نا تو رفع دین نہ کرنے کے تعلق سے ایک صحیح حدیث تو پیش بھائی وہ اس کو کرنا چاہیے تھا. ارے پہلے بتانے کا موقع تو دیے تو نا. انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش کے حنفیوں کو چھوڑ کے دنیا میں فورن میں جہاں پہ بھی حنفی ہے سب کے سب رفع دین کرتے ہیں. خالی انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش کے جو جاہل مقلد ہیں خالی ان کے لیے رفع دین منسوخ ہے، باقی حنفیوں کے لیے تو بھائی کو رفع دین کرنا جائز ہے. اچھا ایسا ہے. اور کیا میرے بھائی؟ بھائی اپنے میرے بھائی مسلک سے باہر نکلو، دنیا جا کے دیکھو کیا کیا ہو رہا ہے. اپنے گھر میں بیٹھ کے دین سیکھو گے تو ہوگا کیا؟ قرآن و حدیث سے بات کریں. بھائی سلنڈر تو وہ نکال لینا ریگولیٹر، پہلے گیس مطلب کھول لینا، نہیں تو دیکھ لینا. ہیلو، قرآن و حدیث سے بات کریں یا آپ کا مقلد یا ابھی دنیا یہ وہ اس پہ ہی بات کریں ٹاپک. بھائی ٹاپک پہ آپ آ ہی نہیں رہے تو اس میں میری کیا غلطی ہے میرے بھائی؟ میں آپ سے بہت ہی احتراماً بہت ہی پیار سے کہہ رہا ہوں، محمد رسول دیوبندی بھائی، آپ سے مجھے رفع دین نہ کرنے کے تعلق سے ایک صحیح حدیث پیش کر دیجیے، صرف ایک. کیا کرو گے پیش کر دوں تو میں رفع دین کرنا چھوڑ دوں گا نا. فالتو میں محنت کاہے کے لیے کروں گا؟ اپنے ہاتھوں کو اٹھاؤں گراؤں، نہیں کروں گا رفع دین. چلو پھر سن لو، پہلے سننے کی صلاحیت رکھے تو نا میں بتا دوں آپ کو. اگر آپ دلیل پیش کریں گے میں انشاءاللہ آرام سے سنوں گا، اور دلیل چھوڑ کے اگر منطقی قیاس پیش کریں گے تو میں آپ کو بولنے نہیں دوں گا، یہ آپ دھیان رکھیے. میں یار دلیل سے ہی بات کرتا ہوں یار. چلیے ابھی دیکھ لیتے ہیں دلیل دیجیے رفع دین نہ کرنے کی. آپ کا ٹائم اسٹارٹ ہوتا ہے. آپ اچھا ٹھیک ہے. مسند حمیدی کی کتاب جلد 2 صفحہ نمبر 270 200. مسند حمیدی جو تھے وہ بھائی امام بخاری رحم اللہ کے استاد تھے، لیکن امام بخاری رحم اللہ وہ رفع دین کرنے کی حدیثیں لائے تو امت کا جو اجماع ہوگا وہ بخاری پہ ہوگا، کیونکہ قرآن کے بعد جو سب سے بیسٹ کتاب ہے وہ بخاری مسلم ہے. اب آگے بولیے. دلیل ہی پڑھتا ہوں، آپ بیچ میں نہ سوچیں. تو آپ جو دلیل پیش کر رہے ہیں سب دلیل بہت پرانی ہو گئی، کوئی نئی دلیل آئیے نا میرے بھائی. اچھا تو آپ جن سے رفع دین نہ کرنا ثابت کرنا چاہتے ہیں ان سب کا رد الحمدللہ بہت سینکڑوں سال پہلے ہو چکا ہے. آپ کیا سوچتے ہیں؟ آپ کوئی نئی دلیل لے آئے کیا؟ اس میں آپ کون سی حدیث پیش کرنے والا آپ ذرا بتا دو کون سی حدیث؟ ارے مسند بھائی، وہ مسند جو وہ کیا بولتے ہیں حمیدی جو آپ بتا رہے تھے وہ امام بخاری رحم اللہ کے استاد تھے، اور امام بخاری رحم اللہ وہ رفع دین کرنے کی حدیثیں لائے ہیں. تو بخاری کی حدیث آپ چھوڑ کے آپ بھائی یہ حمیدی کے اوپر آپ کاہے کے لیے بھاگ رہے ہیں؟ پہلے یہ بتائیے. آپ اجماع کو بار بار کیوں چھوڑ کے بھاگتے ہیں؟ ایسے تو ہر بات پہ اجماع کا بھائی وہ لالی پاپ دیتے رہتے ہیں کہ اجماع ہے اجماع ہے اجماع ہے، اور جب اجماع کی بات ہوتی ہے تو کیوں اجماع چھوڑ دیتے ہیں؟ سنے وہ تھا نا تمہیں پتا پکتے جاؤ گے تو تمہیں کیسا پتا چلے گا؟ اچھا بھیا مسند حمیدی کی حدیث پیش کیجیے رفع دین نہ کرنے کی جلدی سے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ نے نقل کرتے کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا. نبی جب نماز شروع کرتے تو دونوں کھانڈوں کے برابر اٹھا لیتے، جب رکوع کرنے کا ارادہ کرتے
تو رفع دین نہیں کرتے, اور جب دو سجدوں کے درمیان بھی رفع دین نہیں کرتے. اللہ اکبر اللہ اکبر. میرے بھائی یہ جھوٹ بولنے کے کتنے پیسے ملتے ہیں آپ کو؟ آپ اگر سے یہ دلیل غلط ہے تو آپ ثابت کر لو, انشاءاللہ میں رفع دین. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے عبداللہ ابن عمر, بھائی یہ بخاری کی حدیث ہے, امام بخاری اس کو میرے بھائی لا رہے ہیں اپنی صحیح بخاری میں, کہ وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی جب بھی نماز پڑھتے تو رفع دین کرتے, جب بھی رکوع میں جاتے تو رفع دین کرتے, جب بھی رکوع سے اٹھتے تو رفع دین کرتے, اور 2 رکعت کے قاعدے کے بعد جب تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہوتے تو رفع دین کرتے, اور دونوں سجدوں کے درمیان رفع دین نہ کرتے. ہو گیا آپ کی بات؟ تو آپ میرے بھائی یہ بتائیے, آپ کے عقل پہ پتھر پڑ گئے ہیں, آپ کے اوپر قوم لوط کے پتھروں کی بارش ہو, کہ اللہ کے نبی کا عمل چھوڑ کے آپ میرے بھائی کہیں کی بھی سر کہیں کی ٹانگ, مطلب آپ کو اتا پتا بیک گراؤنڈ کچھ معلوم نہیں ہے, بیسک آپ کو پتا نہیں ہے, بس آپ نے کسی کی بات سن کے بھائی میرے تک پہنچا دی. ہاں بھائی سنو میری بات, اب 2-3 منٹ آپ خاموش رہو تو میں بتا دوں گا آپ کو. چلیے بولیے, نمبر کے ساتھ بتا دوں گا. بولیے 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 جلدی بولیے. ہاں, امام بخاری رحمہ اللہ نے عمر رضی اللہ عنہ کے 4 حدیث نقل کرے ہیں, اور مالک بن حویرث رضی اللہ عنہ کی 1 حدیث, ٹھیک ہے. اور اس کے اندر جو حدیث آپ نے پڑھی تھی ابو داؤد حدیث نمبر 741, اس کے اندر ابو داؤد رحمہ اللہ نے فرمایا یہ حدیث مرفوع ہے, مرفوع نہیں, یعنی یہ حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک نہیں اس کی سند. کون بنا؟ ابو داؤد رحمہ اللہ حدیث نمبر 741. اسی لیے تو کہتے ہیں بھائی صحیح عالم لوگ کہتے ہیں کہ حنفی مقلد جاہل ہوتا ہے, اس کو میرے بھائی بیسک نہیں معلوم ہوتا ہے, اور اس کو قرآن حدیث کا علم نہیں ہوتا ہے. مالک بن حویرث رضی اللہ عنہ کی جو امام بخاری رحمہ اللہ نے حدیث نقل کرے ہیں, یہ بندے آپ میرے بھائی مطلب جان بوجھ کے انجان کر رہے ہو یا واقعی بچپن سے انجان ہو؟ میں دلیل کے ساتھ نمبر بتاتا ہوں, سنو. حدیث نمبر 1086, اس کے اندر مالک بن حویرث رضی اللہ عنہ نے بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب شروع کرتے تو نماز کرتے, رکوع جاتے تو نماز کا رفع دین کرتے, جب رکوع سے سر اٹھاتے تو رفع دین. ارے میرے بھائی صحابی تابعی سب لوگ رفع دین کرتے تھے, ٹھیک ہے. سعید بن زبیر رحیم اللہ وہ تابعین, وہ نماز میں رفع دین کے تعلق سے پوچھا گیا تو انہوں نے فرمایا یہ لوگوں کے نماز کی خوبصورتی ہے, یعنی کہ نماز کی زینت ہے. جز رفع دین بھائی امام بخاری حدیث نمبر 32. اور بتائیے امام بخاری بھائی رحیم اللہ نے جو آپ یہ سب دلیلیں پیش کر رہے ہیں ان کا رد اپنی کتاب پہ بھائی سینکڑوں سال پہلے کر دیا تھا, جز الصف الدین, اس کو آپ پڑھ لیجئے, چھوٹی سی کتاب ہے. ہاں بھائی, آپ کو گھبراہٹ ہوتی ہے حدیث پڑھنے آپ میں؟ کیا سوچ رہے ہیں آپ یہ سب حدیثیں پیش کر رہے ہیں بہت اچھی حدیثیں ہیں, بہت مطلب وہ نئی حدیثیں ہیں, یہ سب بہت پرانی ہو چکی ہے میرے بھائی. بھائی آپ اگر حدیث کے اوپر بات کرنے سے گھبراہٹ ہوتی ہے تو چھوڑ دو, اگر گھبراہٹ نہیں ہوتی بات کرنے کے بات کر سکتے ہیں تو بات کرو. گھبراہٹ کیوں کرتے ہو تم جب میں دلیل پیش کرتا ہوں میرے بھائی؟ گھبراتے کیوں ہو؟ سنو, نسائی شریف حدیث نمبر 1086 بول لیجیے, شوق پورا کر لیجیے. دلیل ہے یہ مالک بن حویرث رضی اللہ عنہ جو رفع دین کے بارے میں بتایا تھے, رکوع سے اٹھنا. میرے بھائی رفع دین کرنے پر 10 صحابہ کی گواہی موجود ہے میرے بھائی. رکو, آپ میں بتاؤں گا. 10 صحابہ کی بات کا ایک ساتھ انکار کر رہے ہیں, یہ بتائیے. آپ میں بتا رہا ہوں, سنو, آپ سنو, آپ صرف سننا ہے, آپ کو بولنا نہیں. آپ کو صرف سننا ہے, بولنا نہیں. وہ سن لیا آپ نے, ذرا سامنے والے کو موقع دیے گا تو بولے گا. بک بکانے کی چیز نہیں قرآن و حدیث, مذاق نہیں کہ ہنسنے سے بات کریں, مذاق سے بات کریں, یا اپنی طرف سے جو مرضی آیا وہ بات کر لیتے چلیں, جو آپ کو دل میں آیا. بھائی آپ کا شوق پورا ہو گیا زیادہ بولنے کا یا اور کچھ بولنا ہے؟ میں آپ کو ٹوک رہا ہوں, ان سب سے آپ باز آئے تو میں بات کروں گا. بھائی دیکھیے, اگر آپ سوچ رہے ہیں کہ آپ بہت بڑے علامہ ہیں تو آپ یہ بھول جائیے, کیونکہ آپ جتنی منطقی قیاس کر رہے ہیں ان کا رد امام بخاری رحم اللہ نے پہلے ہی کر دیا تھا جز الرف الدین کتاب میں. آپ اس کو پڑھیے نا. آپ کیا سوچ رہے ہیں آپ یہ سب نئی نئی باتیں لے کے آئیں گے تو کوئی انگوٹھا چوسنے والا بچہ ڈر جائے گا, وہ رفع دین کرنا چھوڑ دے گا؟ یہ سب اشکالات میرے بھائی بہت پرانے ہو چکے ہیں میرے بھائی.
ہائے آپ اس کے تو بترنے کے لیے ذرا انگوٹھا چوسنے والا تو ذرا خاموشی. تو وہی تو بتا رہے ہیں نا میرے بھائی, آپ جا کے پہلے تحقیق کیجئے, پڑھیے, دو طرفہ تحقیق کیجئے. آپ خالی اپنے مسلک کو بچانے کے لیے تحقیق کر رہے ہیں. اگر واقعی آپ کو تحقیق کرنی ہے تو صحیح دین پہ عمل کرنے کے لیے تحقیق کیجیے, صحیح دین تک پہنچنے کے لیے تحقیق کیجیے. ایسے عمل نہیں ہوتا ہے میرے بھائی جیسا آپ کرنا چاہ رہے ہیں. ایسے تو میں بھی ٹھان لوں کہ مجھے اہل حدیثوں کو حق ثابت کرنا ہے اور میں قرآن حدیث کا رد کرتا چلا جاؤں, تو میرے سے ایسا نہیں ہوتا ہے. میں قرآن حدیث کو مانتا ہوں, اس لیے میں اہل حدیث ہوں. اور آپ لوگ قرآن حدیث کا رد کرتے ہو, اپنے مسلک کو بچاتے ہو, اس لیے آپ لوگ بھائی امام ابو حنیفہ کی مقلد ہو, نقلی حنفی ہو. قرآن حدیث کو نہیں مانتے آپ, قرآن و حدیث کو نہیں مانتے, منکر کی آپ. ارے یار حد ہے میرے بھائی. قرآن و حدیث کو آپ نہیں مانتے. اہل حدیث قرآن حدیث اجماع قیاس عمل صحابہ تابعی طب تابعین چاروں ائمہ اور طلب تولین سب کو مانتا ہے, لیکن حنفی مقلد صرف امام ابو حنیفہ رحم اللہ کو ماننے کا دعویٰ کرتا ہے اور ان کا نام بدنام کرتا ہے. نہ وہ اپنے حنفی مسلک کی مانتا ہے, نہ قرآن حدیث کی مانتا ہے, نہ صحابہ کی مانتا ہے, نہ تابعی کی مانتا ہے, یہاں تک کہ وہ خود اپنے نفس کی نہیں مانتا ہے. بعض اس کا جو موڈ میں آتا ہے وہ ماننے لگتا ہے. اگر اس کو رفع دین کا رد کرنا ہے تو کہیں نہ کہیں سے کرنا اسٹارٹ کر دے گا. اگر اس کو بھائی اللہ کے نبی کی نماز کا انکار کرنا ہے تو وہ کہیں نہ کہیں سے انکار کرنے لگے گا. تو یہ سب آپ کی میرے بھائی عقل کی کمی ہے. آپ ایک کام کیجئے, اپنا بھائی اکاؤنٹ نمبر ہم کو بھیجیے, آپ کے اکاؤنٹ میں بھائی ہم پیسے ڈلوا دیتے ہیں. کسی اچھے سے بیسٹ بھائی جو وہ مینٹل کا جو ڈاکٹر ہو, آپ جا کے مینٹل ہاسپٹل میں اپنا علاج کرائیے. ٹھیک ہے میرے بھائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.